बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमारे जितनी भी सियासी जमातें हैं उनमें से वो जमात है जो कि अमूमी तौर पे डिजिटल मीडिया का बहुत ही अच्छा और मौसर इस्तेमाल करना जानती है। सबसे पहले जब शुरू में डिजिटल मीडिया के इस्तेमाल की बात आई तो तमाम जमातों ने उसका मजाक उड़ाया कि सोशल मीडिया टीम की क्या ज़रूरत है, कौन सोशल मीडिया टीम रखता है। हम तो रिवायती अंदाज में अखबारात और टीवी को इस्तेमाल करेंगे और अपने जितने भी पैगामात हैं वो लोगों तक पहुंचाएंगे। 2013 और फिर 18 में जिस तरह से सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया गया और लोगों तक अपना पैगाम पहुंचाया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कॉपी करने पे मजबूर हुई। और फिर हमने देखा कि पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, JUI, जमात इस्लामी, ANP, MQM, इन तमाम जमातों ने उसी ट्रेंड को फॉलो किया, अपनी सोशल मीडिया टीम्स बनाई और हत्ता के अपने दस्तूर का हिस्सा बना दिया कि हमारे पास सोशल मीडिया टीम होनी बहुत ज़रूरी है। ये बात वहाँ नहीं रुकी, सिर्फ टीमें बनाने की बात नहीं है बल्कि टीमों को वो कंटेंट फराहम करना जिसको वो तशहीरी मवाद के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं और फिर उस कंटेंट को वायरल करना और उसको मुअस्सर अंदाज में वायरल करना, इसमें बहुत बड़ा फ़र्क है। और आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम इन दीगर तमाम टीमों से कई गुना आगे है। फरहान वरिक साहब उनके साथ थे तो उनका एक अलग अंदाज था, अब वो अलग से लगे हुए हैं तो उनका अपना कोई इनिशिएटिव नज़र नहीं आता बल्कि वो PTI के इनिशिएटिव को रोकने के चक्कर में रहते हैं। वो खुद से कुछ करने के लिए तैयार नहीं होते बल्कि PTI जो कुछ करती है उसको काउंटर करते हैं, उसके नैरेटिव के खिलाफ खड़े होकर अपनी पहचान बनाने की कोशिश करते हैं। ये उनकी टीम का हिस्सा थे। इसी तरह और भी बहुत से लोग हैं और अमूमी तौर पे PTI को कॉपी ही किया जाता है ताकि जैसे भी हो। अगर देखा जाए तो नवाज शरीफ साहब जो कुछ कर रहे हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी जो कुछ कर रहे हैं, तो मैक्सिमम तरीक़ों से या कौम से खिताब करना आ गया, वीडियो बयान जारी करना आ गया, मौलाना साहब का आता है, अपने ही बंदे बिठा के इंटरव्यू करना जो कि PTI करती थी अब ANP भी करती है। तो ये तमाम चीज़ें जो तमाम जमातें कर रही हैं ये नॉर्मली PTI से ही कॉपी हो रहा है। और PTI के इसी इनिशिएटिव्स के अंदर एक नया इनिशिएटिव ये आया कि उन्होंने ऑनलाइन जलसे का इनेकाद किया। पहले यही था कि ऑनलाइन जलसा क्या होगा, कैसे ऑनलाइन जलसा हो सकता है और क्या ये जलसा होगा, कहाँ कहाँ से लोग आएंगे, कैसे ये काम होगा। PTI को खुले मैदान में जलसा करने की इजाज़त नहीं है, कोई माने या ना माने उन्हें कोई भी ये जलसा करने नहीं दे रहा। एक ही शहर में, एक ही ज़िले में ANP को, JUI को, मुस्लिम लीग को, पीपल्स पार्टी को जलसे की इजाज़त है लेकिन PTI के वर्कर को 5 बंदों को इकट्ठे होने की भी इजाज़त नहीं है। और फिर कहा जाता है लेवल प्लेइंग फील्ड है। बहरहाल ये तमाम सख्तियाँ, ये तमाम मुश्किलात ये अमूमी तौर पे आपको उस तरफ धकेल देती हैं कि आपको कुछ नया करना पड़ता है। और PTI ने कल पहला वर्चुअल जलसा किया। अभी तो हर कोई उसका मजाक उड़ा रहा है, हर बंदा कह रहा है कि ये क्या फॉलोअर्स है, ये क्या बात है, जिस तरह पहले ट्विटर स्पेस पे मजाक उड़ते थे और फिर सब ने उनको कॉपी करना शुरू कर दिया। तो वर्चुअल जलसा जो अभी PTI ने किया है, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, शायद आम इंतखाबात के करीब करीब आपको पीपल्स पार्टी और नून लीग भी ये करती हुई नजर आए। तो उस जलसे के जो आदादशुमार सामने आए हैं, ये जो आदादशुमार हैं ये इनिशियल हैं। मेरे पास डेटा थोड़ा सा पुराना है, अभी का नहीं है, कुछ देर पहले तक का है। और वो ये है कि तकरीबन 14 लाख लोगों ने फेसबुक पर PTI के इस वर्चुअल जलसा में शिरकत की है। 12 लाख लोगों ने यूट्यूब पर शिरकत की है। तकरीबन 1 मिलियन 10 लाख लोग ट्विटर पे इसमें इंगेज हुए हैं और 15 लाख लोगों ने इसको सुना है। लाइव स्ट्रीमिंग ट्विटर पे अलग थी और स्पेसेस को ज्वाइन करना वो अलग से था। 650 तकरीबन लाख के करीब ट्वीट्स इसके ऊपर हुई हैं कुछ ही देर के अंदर। और अगर देखा जाए तो पहला ऑनलाइन जलसा टॉप ट्रेंड था, 169,000 पोस्ट हुई। फिर PTI वर्चुअल जलसा 188,000 पोस्ट हुई। हकीकी आज़ादी ऑनलाइन जलसा 206,000 पोस्ट हुई। इंटरनेट डाउन की भी 12,000 है, उस पर भी बात कर लेंगे। ये अगर सूरत हाल हम देखें कि जो कुछ इस ऑनलाइन जलसा के अंदर हुआ, इसने एक नया ट्रेंड सेट कर दिया है और तमाम जमातों को ये बता दिया गया है कि चाहे आप कुछ भी कर लें, यहाँ पर हमारे पास स्पेस है और हम उस स्पेस को ग्रैब करेंगे। जिस तरह फिज़िकली जब भी कोई PTI का जलसा होता है तो वहाँ पे कार्रवाई की जाती है, वहाँ पे छापे मारे जाते हैं, ग्राउंड में पानी छोड़ दिया जाता है, कुर्सियाँ इकट्ठी कर ली जाती हैं, वहाँ पे पुलिस की भारी नफरी आ जाती है, सड़कें खोद दी जाती हैं। वो तमाम चीज़ें ऑनलाइन जलसे में भी की गई।
آپ کے شام ڈھلتے ہی جیسے ہی 9 بجے قریب آنے لگے، 8:30 بجے کے قریب آپ کی ٹویٹر جو ہے وہ ڈاؤن ہو گئی، آپ کا یوٹیوب جو ہے وہ ڈاؤن ہو گیا، آپ کا فیس بک جو ہے وہ ڈاؤن ہو گیا، متعدد جگہوں پر انٹرنیٹ بھی کام نہیں کر رہا تھا۔ یہ 5G ٹیکنالوجی کی باتیں ہوتی ہیں اور یہ ہمارے طریقہ کار ہیں۔ ایک ناکام پارٹی، ایک پارٹی جو کہ ختم شد ہو چکی ہے، اس کے جلسے کو بند کرنے کے لیے انٹرنیٹ تک ہمیں بند کرنا پڑا۔ یہ طریقہ کار ہے ہمارا کہ ہم کتنی آزادی پہ یقین کرتے ہیں، اگلے بندے کو یہاں پر بولنے کی کتنی آزادی ہے۔ یہاں پر یہ سب کچھ حرکتیں کر کے کیا حاصل ہوا؟ جن لوگوں نے وہاں پہ شامل ہونا ہے، ایک تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی والوں نے اپنے ورکرز کو، اپنے سپورٹرز کو اچھا خاصا انٹرٹین کیا ہوا ہے، ایجوکیٹ کیا ہوا ہے۔ ان سب نے ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک وی پی اینز ڈاؤن لوڈ کیے، انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہوا، وہ شریک ہو گئے۔ مجھ جیسے یا کچھ اور لوگ جن کو اتنی سمجھ نہیں ہے ٹیکنالوجی کی، وہ بیچارے پھر کبھی بار بار پیج ریفریش کرتے، ہلکی پھلکی کوئی ٹویٹ چلی جاتی تو ٹھیک، تصویریں اور ویڈیوز ڈالنا تو بالکل ہی درکنار تھا، وہ تو پاسبل ہی نہیں تھا، ورنہ یہ کام بھی ٹھیک سے نہیں کر رہا تھا۔ تو یہ ہماری حالت تھی، اور ایک ورچوئل جلسے سے اتنا خوف پیدا ہو گیا کہ آپ نے اس ورچوئل جلسے کو ناکام بنانے کے لیے انٹرنیٹ سروس تک بند کر دی تاکہ کوئی اس کو نہ دیکھے۔ یہ ایک عجیب سی صورتحال چل رہی ہے کہ یہاں پہ کسی کو بولنے کی آزادی ہی نہیں ہے، اور جہاں جہاں بولا جائے گا اس کو وہاں پر بند کیا جائے گا، انٹرنیٹ سروس بند کر کے۔ اب اگر دیکھا جائے تو چلے زیادہ نہ صحیح 15-20 لاکھ لوگ جو تھے وہ آ گئے، فرحان رگ صاحب تو کہہ رہے ہیں اس سے بھی کم تھے، بہرحال 22 کروڑ میں صرف اتنے لوگ آئے۔ مان لیا آپ کی بات ٹھیک ہے، ایک ناکام پی ٹی آئی کا جلسہ تھا، لیکن ان 20-22 لاکھ لوگوں کی وجہ سے آپ نے 8 کروڑ انٹرنیٹ صارفین کو اس سروس میں سے محروم رکھا۔ ان کو آپ نے ریسٹرین کر دیا کہ آپ نیٹ یوز نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے، اس ملک میں آپ کی اجارہ داری ہے، آپ کا اختیار ہے، لیکن اوپر تو اللہ بیٹھا ہے، وہ آپ سے جواب تو لے گا، آپ کی باری بھی آئے گی۔ ہر کسی کو اسی قبر میں اترنا ہے، اس سے باہر کوئی نہیں رہے گا۔ جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے، جس طرح سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، یہ انتہائی بھونڈا طریقہ ہے، انتہائی غلط طریقہ ہے۔ ایسا سب کچھ کرنے سے پی ٹی آئی کو نقصان نہیں ہو رہا، پی ٹی آئی کو فائدہ ہو رہا ہے۔ ورچوئل جلسہ ایک پہلا انیشیٹو تھا اور کامیاب انیشیٹو تھا۔ عمران خان صاحب کا ٹویٹر، فیس بک، یوٹیوب پہ لائیو آنا پہلا انیشیٹو تھا، کامیاب انیشیٹو تھا، اور یہ سب کچھ اب پی ٹی آئی کی جانب سے ہی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پی ٹی آئی کے پاس ابھی بہت سے پتے ہیں کہ وہ دکھائے گی اور اس کا استعمال کرے گی، لیکن مخالفین کے پاس سوائے ان پتوں کا انتظار کر کے اس کو نگیٹ کرنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ اپنا کوئی انیشیٹو ہمیں نظر نہیں آ رہا استحکام پاکستان پارٹی کی جانب سے، پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کی جانب سے، جے یو آئی کی جانب سے، اے این پی کی جانب سے، ایم کیو ایم کی جانب سے، مسلم لیگ نون کی جانب سے، یا پیپلز پارٹی کی جانب سے۔ اگر کچھ نیا کیا جا بھی رہا ہے تو اس کو انیشیٹ کرنے کے ساتھ ساتھ سپورٹ کرنے کی بجائے اس کے خلاف کام کیا جا رہا ہے۔ بہرحال پی ٹی آئی کا یہ ورچوئل جلسہ جو ان کے مقصد تھے وہ انہوں نے حاصل کر لیا، انہوں نے ثابت کر دیا کہ وہ آج بھی ایک عوامی طاقت کے ذریعے تھریٹ رکھتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو ان کو کھڈے لائن لگانا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ 2024 کا انتخاب اصل ٹیسٹ وہی ہوگا، اتنا آسان نہیں ہوگا پی ٹی آئی کو کھڈے لائن لگانا۔ ورچوئل جلسے میں اتنی بڑی تعداد میں پوری دنیا سے، مان لیا صرف پاکستان کے لوگ نہیں تھے، پوری دنیا کے لوگ تھے، لیکن لوگ تھے۔ یہ کہنا کہ کوئی بھی ساتھ نہیں ہے، کم سے کم وہ تو واضح ہو گیا کہ ابھی بھی لاکھوں لوگ ان کے ساتھ ہیں جو ایٹ لیسٹ آن لائن آ سکتے ہیں۔ جو آن لائن نہیں آ سکتے ان کی تعداد تو ان گنت ہوگی۔